अस्सलाम वालेकुम दोस्तों आज मैं आपको मश्क नंबर 6.7 करवा रही हूँ। मश्क नंबर 6.7 में हमारे पास ये कह रहे हैं कि बज़रिया कीमत दर्ज करने का तरीक़ा से एक्स साबित करें। हमें क्या करना है, इसमें एक्स को बाहर निकालना है। तो हमारे पास देखो इक्वेशन 1 है, इक्वेशन 2 है। हमारे पास पहली इक्वेशन में एक्स के साथ कोई नंबर नहीं है, तो हम ये वाली इक्वेशन ले लेते हैं और इसमें हम x को बाहर निकाल लेंगे। अब आप देखें x को बाहर निकालना है। x को आपने यहाँ लिखा इक्वल टू के बाद आप माइनस वाई को उधर लेके गए तो प्लस का हो गया, और प्लस 1 को इधर लेकर आए तो माइनस का 1 हो गया। ये हमने x की x को हमने बाहर निकाल लिया। अब हम इक्वेशन 2 में हम लिखेंगे मसावात 2 में x की कीमत दर्ज करने पर। अब आपने क्या किया, 3x + y - 3 = 0 लिखा, और x की कीमत आपके पास आई है y - 1, ये लिखा आपने, प्लस y - 3 = 0। बाकी पूरी चीज़ें आपने ऐसी लिख ली। इन दोनों को ज़रब दिया तो 3y हो गया, 3 को 1 से किया तो 3 × 3 हो गया, प्लस y - 3 = 0। अब देखेंगे ये एक जैसे हैं तो ये 4y हो गए, ये दोनों एक जैसे हैं तो माइनस माइनस प्लस, माइनस का 6 आ जाएगा और ये 0। अब आप ये देखेंगे इक्वेशन आपकी बन गई है जिसमें आपके पास x साक़ित है। यही आपका आंसर हो जाएगा। आप यहाँ लिख भी सकते हैं x साक़ित करके 4y - 6 = 0। ये आंसर आ गया, ठीक है। अब ये हमारे पास इसका दूसरा सवाल है। दूसरे सवाल में भी हम देखते हैं कि पहली इक्वेशन में हमारे पास जो है ना x के साथ कोई रकम नहीं है, तो हम पहली ही इक्वेशन ले लेते हैं और इसमें x को बाहर निकाल देते हैं। x आपने यहाँ लिखा इक्वल टू लिखा, अच्छा माइनस का 5y। अब यहाँ पे तो 2 है ही ना, तो यहाँ पे पहले 2 लिख लेते हैं। 2 - 5y, ये x की कीमत आ गई। x आपने बाहर निकाला और 5y को उधर लेके गए तो माइनस का 5y हो गया। अब आप क्या करेंगे, मसावात 2 में रखेंगे, क्योंकि मसावात 1 बनाई है ना आपने, तो आप लिखेंगे मसावात 2 में x की कीमत दर्ज करने पर, लिखने पर आपकी मर्ज़ी है, दोनों बातें सही हैं। आपने लिखा 6x + 3y = 7। अब आपने 6x की जगह लिखा 2 - 5y, और फिर आपने लिखा प्लस 3y = 7। इनको आपस में ज़रब दिया तो 6 दूनी 12, माइनस 6 पंजे 30, प्लस 3y = 7। अब यहाँ 12, 30 में से 3 गए तो माइनस का 27y बचा हमारे पास, और = 7। अच्छा, अब आपके पास क्योंकि इस तरह से स्टैंडर्ड फॉर्म में कह रहे हैं लिखने के लिए जिसमें = के बाद 0 होता है, तो आप इसे इस तरह से भी कर सकते हैं। -27y लिखा आपने = 7, यहाँ पे 12 को लाए तो माइनस का हो गया, माइनस का 27y, माइनस का 5 बचा। अच्छा, माइनस से माइनस कैंसिल हो गया, y = अच्छा, अब आप इस 27y और 5 को आप = से पहले ही ले आए और = के बाद 0 लगा दें, क्योंकि आपसे इस तरह से बुक में आंसर इस तरह कह रहा है, आपका आंसर यहाँ भी कंप्लीट हो सकता है, लेकिन क्योंकि आपको एक कीमत दर्ज करके x हटाना है तो वो आपको इस तरीके से दिखाना है। तो आपने क्या किया, इस 5 को जब = से पहले लाए तो ये माइनस का 5 हो गया और ये आपका आंसर हो जाएगा, ठीक है। अब हमारे पास देखो तीसरे सवाल में ये हमारे पास इक्वेशन 1 हो गई, इक्वेशन 2 हो गई। यहाँ पे x के साथ 2 लिखा हुआ है, यहाँ x के साथ कुछ नहीं है, तो हम क्या करेंगे, इक्वेशन 2 ले लेंगे। हम यहाँ लिख सकते हैं कि मसावात 2 लेने पर x + 3y = 4। अच्छा, अब आपने x को यहाँ छोड़ा, 4 - 3y हो गया, यह हो गया। अब आप क्योंकि आपने मसावात 2 बनाई है तो मसावात 1 में आप लिखेंगे, मसावात 1 में x की कीमत दर्ज करने पर। अब आपके पास 2x + y = 7 है। आपने 2x की जगह लिखा 4 - 3y,
प्लस का y लिखा इज इक्वल टू 7 लिखा, 2 चौक 8 माइनस 2 3 6 y प्लस y इज इक्वल टू 7। अब देखो ये दोनों y हैं, तो आपने माइनस प्लस माइनस माइनस का 5y बचा इज इक्वल टू 7। अब आपने क्या किया, माइनस का 5y यहाँ लिखा, 7 माइनस 8 किया, तो माइनस का 5y इज इक्वल टू माइनस का 1 बचा। लेकिन हमें क्योंकि स्टैंडर्ड फॉर्म में लिखना है तो पहले तो आप माइनस से माइनस काट दीजिए। अब आप क्या करेंगे, 5y 1 को इज इक्वल टू से पहले लाए तो माइनस का 1 हो जाएगा, क्योंकि ये प्लस का 1 हो गया था, इज इक्वल टू 0 लिख देंगे। तो ये हमारी थर्ड क्वेश्चन जो है इसका सॉल्व हो जाएगा। अब हमारे पास ये सवाल नंबर 2 है। सवाल नंबर 2 में हमारे पास देखो x के साथ कोई नंबर नहीं है। सवाल नंबर 4 है, x के साथ हमारे पास कोई नंबर नहीं है, मगर यहाँ पे x के साथ a है, तो हम इक्वेशन 1 ही लेंगे। हमने ये इक्वेशन 1 इक्वेशन 2 यहाँ आप लिख सकते हैं कि मसाबात 1 लेने पर आपने क्या किया, यहाँ पे एक्स स्क्वायर यहीं लिखा और यहाँ पे इज इक्वल टू माइनस का y हो गया, सही है। अच्छा, अब आप क्या करेंगे, मसाबात 2 लेंगे। मसाबात 2 में x की कीमत लिखने पर, अब मसाबात 2 में आप लिखेंगे a, एक्स स्क्वायर की जगह आपने लिखा माइनस का y प्लस b इज इक्वल टू 0। ये हो गया आपके पास माइनस का a y और प्लस का b इज इक्वल टू 0। अब ये देखिए ये हल ही नहीं हो सकता, तो हमारा यहीं पे आंसर कंप्लीट हो जाएगा, क्योंकि इसमें से x भी हट चुका है और हमारे पास ये अब मज़ीद हल भी नहीं हो सकता। तो हमारे पास ये और ये स्टैंडर्ड फॉर्म में भी लिखा हुआ है, इज इक्वल टू 0 लिखा हुआ है, तो हमारा सवाल यहीं पे कंप्लीट हो जाएगा। अब हमारे पास देखिए ये 5वां सवाल है। 5वें सवाल में हमारे पास इक्वेशन 1 इक्वेशन 2, देखिए यहाँ पे इक्वेशन 1 में x के साथ कुछ नहीं है, तो हम पहली इक्वेशन ही ले लेते हैं और यहाँ पे हम x को यहाँ बाहर लिख के इन दोनों को बाहर ले जाएंगे, तो 2y प्लस का हो जाएगा और 1 माइनस का हो जाएगा। ये हमारी बन गई x की इक्वेशन। अब हम मसाबात 2 लेंगे। मसाबात 2 लेने पर पूरा लिख लीजिएगा, ठीक है। आपने लिखा 3x प्लस y माइनस 3 इज इक्वल टू 0। 3x की जगह लिखा आपने 2y माइनस 1 प्लस y माइनस 3 इज इक्वल टू 0। अब देखो 3 दूनी 6 हो गया, 3 एकम 3 हो गया, प्लस का y हो गया, माइनस का 3 हो गया, इज इक्वल टू 0 हो गया। अब आप क्या करेंगे, ये दोनों एक जैसे हैं, तो ये 7y हो गए, ये माइनस का 6 हो गया, इज इक्वल टू 0 हो गया। हमारा ये इसका आंसर आ गया। अब आप इसका देखें, छठा सवाल देखें। छठे सवाल में हमारे पास इक्वेशन 1 में तो नंबर है x के साथ, 2 में नहीं है, तो हम यहाँ लिख देंगे इक्वेशन 2 लेने पर x प्लस 5y माइनस 2 इज इक्वल टू 0। x आपने यहाँ लिखा इज इक्वल टू लिखा, यहाँ पे आपके पास आ गया माइनस का 5y और प्लस का 2 आ गया। अब आपने इक्वेशन 1 लेंगे, इक्वेशन 1 लेने पर और यहाँ लिख दीजिएगा x की कीमत दर्ज करने पर। अब इक्वेशन 1 क्या है आपके पास, ये है, ठीक है। अब आपने लिखा 4x की जगह लिखा माइनस का 5y प्लस का 2 प्लस का 3y प्लस का 8 इज इक्वल टू 0। ये हो गया 5 चौक 20 हो गया, माइनस का 4 दूनी 8 हो गया, प्लस का 3y और प्लस का 8 इज इक्वल टू 0। माइनस के 2y में से 3y गया तो माइनस का 17y आ गया और प्लस का 16 आ गया, इज इक्वल टू 0 आ गया। अब आप देखें, हमेशा याद रखें कि यहाँ पे जब मसावात होती है तो ये कभी भी माइनस में नहीं होता। तो इस माइनस की साइन को ख़त्म करने के लिए हम इस माइनस की साइन से सबको ज़रब दे देंगे, आसान से, इज इक्वल टू 0।
اب یہ مائنس باہر لکھ کے آپ نے بریکٹ بنا دیا. اب مائنس سے مائنس مائنس پلس 17y پلس کا ہو گیا, تو اس لیے 16 جو ہے مائنس کا ہو گیا کیونکہ مائنس پلس مائنس. اچھا, زیرو کی کوئی سائن نہیں ہوتی, زیرو ہمیشہ پازیٹیو ہوتا ہے, تو اس لیے یہاں پہ کوئی چینجنگ نہیں ہوگی, ہم مائنس نہیں لگائیں گے تو ہمارا یہ آنسر ہو جائے گا اس کا. تو یہ کوشچن نمبر 1 اس طرح سے ہمارا مکمل ہو گیا. اوکے اسٹوڈنٹ, دیکھیں ہمارے پاس کوشچن نمبر 2 بھی سیم وہی ہے, بس اس میں ہم نے ایکس کو ساقط کیا تھا, یہاں پہ ہم وی آئی ساقط کریں گے. آپ یہ دیکھ کے سمجھیے گا نہیں کہ فزکس کہاں سے آ گئی, یہ ہمارے پاس میتھ ہی ہے, ٹھیک ہے. تو میتھ میں ہمارے پاس یہاں پہ وی آئی کو ساقط کرنا ہے, تو یہاں پہ وی آئی کے ساتھ ٹی ہے, تو ہم یہاں پہ اس کو لے لیتے ہیں. تو ہم نے پہلے یہ لیا وی ایف از اکول ٹو وی آئی پلس اے ٹی. اب آپ کیا کریں گے, ان دونوں کو از اکول ٹو سے ادھر لے آئیں گے اور اس کو ادھر لے آئیں گے. دیکھیں ہم نے صرف ان کی ایک دوسرے کو ادھر سے ادھر کیا ہے, تو ہمارے پاس یہاں پہ کسی کی کوئی سائن چینج نہیں کریں گے, جیسے ہی لکھا ہوا تھا بس ہم نے ادھر کا ادھر, ادھر کا ادھر کر دیا. اب ہم وی آئی کو یہاں پہ لکھیں گے اور وی ایف اور اے ٹی کو ادھر لے آئیں گے, تو مائنس کا اے ٹی. تو ہم نے وی آئی باہر نکال لیا, ہم نے کس میں سے باہر نکالا, ایکویشن 1 میں سے باہر نکالا ہے. تو ہم مساوات 2 میں لکھیں گے, مساوات 2 میں وی آئی کی قیمت درج کرنے پر. تو مساوات 2 کیا ہے ہمارے پاس, ایز اکول ٹو وی آئی ٹی پلس 1/2 اے ٹی اسکوائر. ایس لکھا آپ نے, وی آئی کی جگہ آپ لکھ لیں گے وی ایف مائنس اے ٹی, اس کے ساتھ ٹی آ جائے گا, پلس 1/2 اے ٹی اسکوائر. اب آپ دیکھیں یہ جو ٹی ہے اس کا تعلق اس بریکٹ سے ہے, تو اس بریکٹ کے دونوں نمبر سے آپ اسے ضرب دیں گے. تو آپ نے اس کو ضرب دیا تو ہمارے پاس آ جائے گا وی ایف ٹی مائنس اے ٹی کو ٹی سے کیا تو ٹی اسکوائر ہو گیا, پلس 1/2 اے ٹی اسکوائر. اب آپ دیکھیں آپ کو پتہ ہے میتھ میں کہ جو سیم ہوتے ہیں نمبرس یا الفابیٹس ہم انہیں ہی پلس مائنس کر سکتے ہیں. تو یہاں پہ اے ٹی اور اے ٹی اسکوائر ہے, اس کو آپ حل کر سکتے ہیں, اس کو حل نہیں کر سکتے, تو یہ اسی طرح لکھ لیں گے وی ایف ٹی. اچھا, یہ مائنس کا ہے, یہ پلس کا ہے, یہ مائنس کا پورا 1 ہے, یہ پلس کا آدھا ہے. تو 1 میں سے جب ہم آدھا نکالیں گے تو ہمارے پاس آدھا بچے گا, اور سائن کون سی آئے گی, کیونکہ بڑے نمبر کی سائن آتی ہے تو یہ بڑا ہے, تو یہ مائنس کی سائن آ جائے گی. تو ہمارے پاس 1/2 اے ٹی اسکوائر آ جائے گا, اور یہی آپ کا جو ہے آنسر ہو جائے گا. اس طریقے سے آپ یہ دیکھیں اس سوال میں ہمارے پاس پہلے والے سوال سے ہی ملتا جلتا ہے, بس یہاں پہ مائنس آ گیا ہے, وہاں پلس تھا, اور یہاں جی آ گیا ہے اے کی جگہ, لیکن ہے سیم ویسے ہی. تو آپ اس میں بھی ایکویشن 1 لیں گے, تو آپ دیکھیں یہاں پہ وی آئی پلس جی ٹی لکھا از اکول ٹو وی ایف لکھا, تو وی آئی یہاں پہ چھوڑا تو آپ کے پاس بنا وی ایف مائنس جی ٹی, یہ ایکویشن بن گئی. اب آپ ایکویشن 2 میں وی آئی کی قیمت درج کرنے پر, تو آپ دیکھیں ایس از اکول ٹو وی آئی ٹی پلس مائنس 1/2 جی ٹی اسکوائر. اب آپ نے لکھا ایس از اکول ٹو وی آئی کی جگہ لکھا آپ نے وی ایف مائنس جی ٹی, اور یہاں پہ اس کے ساتھ ٹی آ گیا مائنس 1/2 جی ٹی اسکوائر. اس کو آپ نے کیا تو یہ ملٹیپلائی وی ایف ٹی ہو گیا مائنس جی ٹی اسکوائر ہو گیا مائنس 1/2 جی ٹی اسکوائر ہو گیا. ایس از اکول ٹو وی ایف ٹی آپ اسی طرح لکھیں گے, یہ دونوں ایک جیسے, ان دونوں کو حل کریں گے, مگر اب دونوں میں مائنس مائنس پلس ہے. اب آپ نے کیا کیا, ان کو پلس کیا تو 1/2 آ جائے گا جی ٹی اسکوائر. اب اس کو آپ کی بک میں اس کا ہول ختم کر کے جواب ہے, تو ہم اس کا ہول ختم کر دیں گے, تو ہمارے پاس دیکھو اس کا آنسر آئے گا 2 × 2 1 جمع کیا 3, 3/2 جی ٹی اسکوائر. یہ ہمارا آنسر اس کا ہو جائے گا. دیکھیں اوپر والی ایکویشن کیونکہ ہمارے پاس اسکوائر میں ہے تو ہم نیچے والی ایکویشن لے لیتے ہیں, اور ہم اس میں وی ایف
इज इक्वल टू वी आई प्लस जी टी, और ये हम कई दफ़ा निकाल चुके हैं तो अब मैं डायरेक्ट लिख रही हूँ वी आई इज इक्वल टू वी एफ माइनस जी टी, ये आ गया। अब हम इक्वेशन 1 में लिखेंगे, ठीक है, मसावात 1 में वी आई की कीमत रखने पर आपने लिखा वी एफ स्क्वायर माइनस वी आई स्क्वायर इज इक्वल टू 2GS। अब आपने क्या किया, वी एफ स्क्वायर तो इसी तरह से लिख लिया, माइनस वी आई की जगह लिखा वी एफ माइनस जी टी और इसके ऊपर स्क्वायर दे दिया। अब देखो ये फॉर्मूला बन गया, ये फॉर्मूला बन गया हमारे पास a माइनस बी, आप यहाँ पे लिख रही हूँ मैं a माइनस बी का होल स्क्वायर, जिसको हम सॉल्व करते हैं तो a स्क्वायर माइनस 2ab प्लस बी स्क्वायर आ जाता है। तो हम इसको हल करते हैं फॉर्मूले से, वी एफ स्क्वायर माइनस इसको हमने किया तो देखो a स्क्वायर की जगह आ गया वी एफ स्क्वायर आ गया, क्योंकि ये हमारे पास a है, ये हमारे पास b है, माइनस 2VFGT और यहाँ हमेशा प्लस होता है तो जी स्क्वायर टी स्क्वायर इज इक्वल टू 2GS। अब ये प्लस का वी एफ स्क्वायर माइनस का वी एफ स्क्वायर कट गया, इन दोनों में आप कॉमन निकालेंगे, हमने यहाँ पे ब्रैकेट खोला तो ये प्लस का हो जाएगा, ठीक है। अब हम इन दोनों में कॉमन निकालेंगे, टी को, जी को कॉमन निकालेंगे, हम इधर हम जी को कॉमन निकालेंगे, इधर हम जी को कॉमन क्यों निकालेंगे, क्योंकि हमें उधर भी वही नंबर कॉमन निकालना है इज इक्वल टू के बाद भी, तो देखो इसमें जी ही कॉमन है, ठीक है। तो हमने जी कॉमन निकाला तो हमारे पास अंदर बचा 2VFT बचा, जी से जी कट गया, प्लस यहाँ पे एक जी से जी कट गया तो एक जी बचा और टी स्क्वायर बचा, और यहाँ पे भी आपने जी कॉमन निकाला तो ब्रैकेट के अंदर 2s बचा। अब जी से आपके पास जी कट गया तो आपके पास 2VFT प्लस GT स्क्वायर इज इक्वल टू 2s, ये इसका आंसर आ जाएगा। तो इस तरह से हमारा ये इसका क्वेश्चन नंबर 2 भी मुकम्मल हुआ। ओके स्टूडेंट्स, हम देखो अब करेंगे क्वेश्चन नंबर 3, जिसमें हमारे पास सवाल है कि बसरिया कुलिया x साबित करें। तो अब देखो हमारे पास दो इक्वेशंस हैं, हम पहले यहाँ पे ले लेते हैं इक्वेशन 1, इसको हम लिख लेते हैं 1 और ये हो गई हमारी 2, और दूसरी वाली हम यहाँ लिख लेते हैं, ठीक है। दोनों इक्वेशन लेनी हमने, आप चाहें तो बीच में लाइन ड्रॉ कर लें। अब हम इसको सॉल्व करते हैं, ठीक है। इसको हम लिखेंगे दोनों अतराफ मुरब्बा लेने पर, देखिए हमने दोनों अतराफ मुरब्बा लिया तो हमने यहाँ पे लिया तो ये हो गया, और 2a है ये 2a, ठीक है। 2a का स्क्वायर कर देंगे तो हमारे पास देखो ये बन गया फॉर्मूला कौन सा, ये बन गया हमारे पास फॉर्मूला a प्लस बी होल स्क्वायर का, जिसको हम खोलते हैं तो हमारे पास आता है a स्क्वायर प्लस 2ab प्लस बी स्क्वायर, ठीक है। इसको फॉर्मूले को मैं सॉल्व करना सिखा चुकी हूँ, तो जब हम इसको खोलेंगे तो हमारे पास आ जाएगा एक्स स्क्वायर प्लस 2 प्लस 1 अपॉन एक्स स्क्वायर इज इक्वल टू, और 2 को हमने किया तो 2 दूनी 4 हो गया, a को a से किया तो a स्क्वायर हो गया यहाँ पे हमारे पास। बिल्कुल इसी तरह हम यहाँ पे भी दोनों अतराफ मुरब्बा लेंगे, ठीक है। दोनों अतराफ मुरब्बा लेने पर हमने ये मुरब्बा लिया x माइनस 1 अपॉन एक्स का, और हमने लिया 2b प्लस 1 का। तो देखो हमारे पास यहाँ पे ये वाला फॉर्मूला a माइनस बी का लगेगा, यहाँ पे a प्लस बी का, a माइनस बी होल स्क्वायर का फॉर्मूला लगेगा, और यहाँ पे a प्लस बी होल स्क्वायर का फॉर्मूला लगेगा। तो यहाँ पे जवाब आता है a स्क्वायर माइनस 2ab प्लस बी स्क्वायर, और यहाँ जवाब आता है a स्क्वायर प्लस 2ab प्लस बी स्क्वायर। दोनों फॉर्मूले लगाएंगे, इसका फॉर्मूला लगाएंगे तो हमारे पास आ जाएगा एक्स स्क्वायर माइनस 2 प्लस 1 अपॉन एक्स स्क्वायर, और इसको करेंगे तो देखो 2b का स्क्वायर करेंगे तो 2 टू द 4 हो गया, 4b स्क्वायर हो गया, प्लस लिखेंगे। अब ये 2 फॉर्मूले का है, ab ये वाला आ जाएगा, तो हम 2b को 1 से मल्टीप्लाई करेंगे तो 2b 1 हो जाएगा, और 2 से मल्टीप्लाई करेंगे तो 2 दूनी 4, 4b आ जाएगा,
प्लस ए की कम एक आ जाएगा। ये हमने फार्मूले के हिसाब से इसको खोल लिया। अब हम क्या करेंगे, इन दोनों मसावातों को मिला देंगे। यहाँ पे हम लिखेंगे इसे इस तरह से, और इसको हम लिखेंगे इसके नीचे। अब क्योंकि देखो हमें x को साकित करना है, ठीक है, x को साकित करने के लिए हम यहाँ पे हमारे पास दोनों प्लस के हैं, तो हम साइन ही चेंज कर देंगे। यहाँ पे हमने ये माइनस किया, ये प्लस कर दिया, ये माइनस कर दिया। अब क्योंकि पूरे को चेंज करेंगे ना, ये प्लस है तो ये माइनस हो गया, ये प्लस है तो ये माइनस हो गया, ये प्लस है तो ये माइनस हो गया। इस तरह से हमने कर लिया। अब हम क्या करेंगे, देखो ये कट गया इससे, ये कट गया इससे, प्लस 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 हो गया, तो 2 और 2 4 हो गए। और ये क्योंकि एक जैसा कोई भी नहीं है जो किसी से हल होगा, तो 4a² लिखा, ये माइनस का 4b है, ये माइनस का 4b, ये माइनस का 1, ये लिख लिया। अब आप इस 4 को भी उधर ले जाइए, तो ये हो जाएगा 4a² माइनस 4b² माइनस 4b माइनस 1 माइनस 4 इक्वल टू 0। अब क्योंकि ये 2 नंबर हैं, इन दोनों को हल कर लेंगे, बाकी तो कुछ भी हल नहीं होगा। तो यहाँ पे आप इसे हल कर लेंगे तो ये माइनस का 5 हो जाएगा, क्योंकि माइनस माइनस प्लस, तो हमारा ये यहाँ पे आंसर कंप्लीट हो जाएगा। इसमें देखें x को हमने साकित कर दिया है फार्मूले के हिसाब से। अब देखें हमारे पास ये दूसरा सवाल है। दूसरे सवाल में हम इन दोनों का फिर उसी तरह से फॉर्मूला लिख लेंगे। हम दोनों तरफ मुरब्बा लेंगे इक्वेशन 1 का, और यहाँ इक्वेशन b का ले लेंगे x² प्लस 1/x² का होल स्क्वायर इज इक्वल टू 3b का होल स्क्वायर। ठीक है, इसको हमने किया तो हमारे पास देखो यहाँ पे क्योंकि पावर 2 ऑलरेडी मौजूद है, और स्क्वायर करेंगे तो x की पावर 4 हो जाएगी, -2 फार्मूले का आ जाएगा, और 1/x4 हो जाएगा। ये हो जाएगा 2 दूनी 4, a² हो जाएगा। यहाँ पे करेंगे तो x की पावर 4 प्लस 2 आ जाएगा, प्लस 1/x की पावर 4 इज इक्वल टू 3 3 9 9b²। अच्छा, अब इन दोनों को मिला देंगे, दोनों इक्वेशंस को, तो ये हो जाएगा प्लस 1/x की पावर 4 इज इक्वल टू 4a²। यहाँ पे करेंगे तो x की पावर 4 प्लस 2 प्लस 1/x की पावर 4 इज इक्वल टू 9b²। साइनें चेंज कर देंगे, ठीक है। तो अब ये कट गया हमारे पास, ये कट गया, ये दोनों जमा हो गए, तो ये माइनस का 4 आ गया, ऊपर आ गया 4a² माइनस 9b²। अब आप क्या करेंगे, इस 4 को भी इधर ले जाएंगे, तो आप 4a² माइनस 9b² माइनस 4 का प्लस 4 हो जाएगा इज इक्वल टू 0। तो ये हमारे पास इस तरह से इसका आंसर हो जाएगा, और इधर भी x साबित कर दिया हमने। अब देखें हमारे पास ये तीसरा सवाल है। तीसरे सवाल में भी हम यहाँ पे रूट दिया जा रहा है, तो कोई मसला नहीं है, हम रूट से हल करेंगे इसे। ठीक है, दोनों तरफ स्क्वायर ले लिया, यहाँ भी ले लिया, यहाँ भी ले लिया, और इसका भी ले लेंगे। यहाँ पे इसका स्क्वायर लिया और इसका स्क्वायर लिया। अब देखो रूट x का जब स्क्वायर लेंगे ना, तो x² जो है ना आपका कट जाएगा, तो ये खाली x आ जाएगा। ठीक है, ये रूट से रूट कट गया, तो हमारे पास खाली x आ गया, और यहाँ पे +2 फार्मूले का आ जाएगा, और यहाँ पे 1/x हो जाएगा, और इजिकल टू p² हो जाएगा, क्योंकि स्क्वायर से स्क्वायर रूट कट जाता है। तो यहाँ पे भी अगर स्क्वायर होता तो वो कट गया, यहाँ पे भी स्क्वायर आता है फार्मूले का, तो वो भी कट गया रूट यहाँ का। इसलिए यहाँ पे x² -2 प्लस 1/x², और यहाँ पे क्यों कर देखें स्क्वायर पहले से, तो इसका 4 हो जाएगा, क्योंकि पावर 4 हो जाएगी। मगर अब ये दोनों देखें अलग अलग हैं, तो हम क्या करेंगे, इसको दोबारा मुरब्बा लेने पर दोबारा मुरब्बा लेंगे। ठीक है, दोबारा मुरब्बा लेने पर अब हम इसका दोबारा लेंगे मुरब्बा, तो हमारे पास देखो पहले हम 2 को उधर ले जाते हैं। ठीक है, ये बाद में लिखेंगे हम पहले x प्लस 1/x इज इक्वल टू p² -2। अब हम इसका दोबारा मुरब्बा लेंगे। ठीक है, अब हम लिखेंगे दोबारा मुरब्बा लेने पर। अब हम इसका दोबारा मुरब्बा लेंगे,
یہاں پہ ہم نے لیا x پلس 1/x، اس کا ہم نے مربع لیا از اکول ٹو اس کا ہم نے مربع لیا. تو ہمارے پاس دیکھو یہ تو آ جائے گا x اسکوائر پلس 2 پلس 1/x اسکوائر از اکول ٹو یہ ہو جائے گا ہمارے پاس p کی پاور 4 مائنس 2p اسکوائر پلس 2 2 4. اب دیکھو اس 2 یہاں پہ اب اس کو ہم اس کے نیچے لکھیں گے تو یہ ہو جائے گا ہمارے پاس x اسکوائر مائنس 2 پلس 1/x اسکوائر از اکول ٹو q کی پاور 4. اب ہم سائن چینج کریں گے مائنس پلس مائنس مائنس. ہم نے یہاں پہ کیا تو یہاں پہ یہ کٹ گیا ہمارے پاس، یہ کٹ گیا، یہ ہو گیا پلس کا 4 ہو گیا از اکول ٹو یہاں پہ p کی پاور 4 مائنس 2p اسکوائر پلس 4 مائنس q4 یہ آ گیا. اب یہ 4 سے بھی آپ ادھر لے جائیں گے تو مائنس 2p اسکوائر پلس 4 مائنس q4 اور مائنس کا 4. اب یہ پلس کا 4 مائنس کے 4 سے کٹ گیا تو آپ کا آنسر کیا ہوا p کی پاور 4 مائنس 2p اسکوائر مائنس q کی پاور 4 از اکول ٹو 0. یہ ہمارا اس کا آنسر ہو جائے گا. یہاں آپ دیکھ لیجیے گا بس یہاں پہ ہم فارمولے سے نا ہمارے پاس یہاں پہ 4p اسکوائر آئے گا. ٹھیک ہے تو یہاں پہ 4p اسکوائر ہوگا، یہاں پہ 4p اسکوائر ہوگا. ٹھیک ہے تو باقی تو یہ صحیح ہے، یہاں فارمولے کے حساب سے یہاں پہ 4p اسکوائر آئے گا. باقی آپ کا یہ آنسر ٹھیک ہے. اب آپ دیکھیں کویشچن نمبر 4 پہ اگر آپ غور کریں گے تو یہاں پہ اسکوائر ہے، یہاں پہ پاور 4 ہے. تو اب آپ کیا کریں گے، صرف اس کو اسکوائر کریں گے، اس کو نہیں کریں گے. تو ہم ایکویشن 1 کو اسکوائر کر لیتے ہیں، یعنی مربع کر لیتے ہیں. ہم لکھیں گے مربع دونوں طرف لینے پر. ہم نے اس کو مربع لیا تو x کی پاور 4 ہو گئی پلس 2 ہو گیا پلس 1/x کی پاور 4 از اکول ٹو یہاں پہ بھی p کی پاور 4 ہو جائے گی. اب اس کو ہم اس کے نیچے لکھ لیں گے کیونکہ یہ ایک جیسے ہیں. یہاں پہ دیکھو پلس لکھیں گے 1/x کی پاور 4 لکھیں گے از اکول ٹو q اسکوائر لکھیں گے. اب ہم کیا کریں گے، اچھا یہاں پہ q کی پاور 4 ہے تو یہاں پہ ہم q کی پاور 4 لکھیں گے. اب ہم نے یہ سائنیں چینج کی ان کی، یہ مائنس ہو گیا، یہ مائنس ہو گیا، یہ مائنس ہو گیا. تو دیکھو یہ کٹ گیا، یہ کٹ گیا، یہاں پہ پلس کا 2 بچا ہے اور یہاں p کی پاور 4 مائنس q کی پاور 4. آپ اس یہاں بھی آنسر چھوڑ سکتے ہیں اور آپ اس آنسر کو اس طرح سے بھی لکھ سکتے ہیں -2 از اکول ٹو 0. یہ بھی آپ کا آنسر ہو سکتا ہے. دونوں میں سے آپ کو جو صحیح لگے آپ وہ اس طریقے سے لکھ سکتے ہیں. دونوں آنسر ٹھیک ہے. اب ہم یہاں پہ کیا کریں گے، دونوں پہ ہی ہمیں اسکوائر لینا ہے. ٹھیک ہے دونوں کو ہی مربع کرنا ہے. یہاں پہ بھی مربع لیں گے ہم اور اس کا بھی مربع ہم لیں گے. ٹھیک ہے اور دونوں جانب ہی فارمولا لگ رہا ہے، ادھر بھی فارمولا لگ رہا ہے، ادھر بھی فارمولا لگ رہا ہے. ادھر فارمولا لگا تو x اسکوائر پلس 2 پلس 1/x اسکوائر ہو گیا اور ادھر فارمولا لگایا تو 2 دونی 4 y اسکوائر ہو گیا پلس 2 دونی 4 ایکم 4 y ہو گیا اور پلس 1 ہو گیا. اور یہاں پہ x اسکوائر مائنس 2 پلس 1/x اسکوائر از اکول ٹو y کا کیا تو y اسکوائر ہو گیا مائنس، اب یہاں پہ 2 ہے نا تو 2 دونی 4 فارمولے کا ہو گیا 4y ہو گیا اور آخر میں پلس کا 4 ہو جائے گا، یہ 2 2 4. اب آپ اس کو ملا دیجیے تو یہاں پہ ہم نے اس کو ملایا تو یہ دیکھیں یہاں پہ ہم نے لکھا اور اس کے نیچے ہم نے لکھا، یہاں پہ آ جائے گا آپ کے پاس 4y اسکوائر پلس 4y پلس 1 اور یہاں پہ آ جائے گا y اسکوائر مائنس 4y پلس 4. یہ لکھا ہم نے. اب سائنیں ہم نے ان کی چینج کر دی سب کی، پلس ہے تو مائنس، مائنس ہے تو پلس، ایکس ایکس کٹ گیا، یہاں پہ کٹ گیا یہ. اب یہاں پہ دیکھو پلس 4 ہو جائے گا از اکول ٹو یہاں پہ 4 میں سے 1 گیا تو ہمارے پاس 3 بچا. اس کو کیوں ہم حل کر رہے ہیں کیونکہ یہاں بھی y اسکوائر ہے، یہاں بھی y اسکوائر ہے. اچھا اس کو بھی حل کر لیں گے تو یہ پلس کا 8y ہو جائے گا اور اس کو بھی حل کر لیں گے تو مائنس کا 3 آئے گا یہاں پہ. ٹھیک ہے
اب ہم کیا کریں گے, اس 4 کو ادھر لے جائیں گے, تو یہ ہو جائے گا ہمارے پاس مائنس کا 3 مائنس کا 4 از اکول ٹو 0. اس کو حل کریں گے تو ہمارے پاس مائنس کا 7 آ جائے گا از اکول ٹو 0. یہ ہمارا 5ویں سوال کا آنسر ہو جائے گا. اب یہ دیکھیں, یہ اس ایکسرسائز کا آخری سوال ہے. اس سوال میں ہمارے پاس پاور 3 دی جا رہی ہے, لیکن ہم اسی طریقے سے کریں گے. ٹھیک ہے, ہم دونوں طرف اسکوائر لیں گے, یہاں بھی اسکوائر لیں گے اور یہاں بھی اسکوائر لیں گے. اسی طرح ہم اس کا بھی اسکوائر لیں گے, یہاں پہ اسکوائر, یہاں پہ اسکوائر. اب ہم اسے فارمولے سے کھولیں گے, تو کیوں کہ پاور 3 ہے تو پاور 6 ہو جائے گی, یہاں بھی پاور 6 ہو جائے گی, پلس کا 2 فارمولے کا ہو جائے گا, پلس وائی کی پاور 6 اپون ایکس کی پاور 6 از اکول ٹو ایم اسکوائر. یہ ہو گیا فارمولے سے. اسی طرح یہاں پہ ایکس کی پاور 6 وائی کی پاور 6 فارمولے کا -2 پلس وائی کی پاور 6 اپون ایکس کی پاور 6 از اکول ٹو این کی پاور اسکوائر, این اسکوائر. اب ہم کیا کریں گے, ان کو ملا لیں گے, یہاں پہ +2 پلس وائی 6 ایکس 6 از اکول ٹو ایم اسکوائر. بالکل اسی طرح ہم یہاں پہ لکھیں گے ایکس 6 وائی 6 -2 پلس وائی 6 ایکس 6 از اکول ٹو این اسکوائر. اب ہم ان کی سائنیں چینج کریں گے, یہاں پر یہ کٹ جائے گا, یہ کٹ جائے گا, یہاں پہ 4 بچا اور یہاں بچا ایم اسکوائر مائنس این اسکوائر. اب آپ چاہیں تو یہاں پہ آنسر کو چھوڑ دیں اور چاہیں تو اسے معیاری صورت میں لکھ دیں -4 از اکول ٹو 0. یہ آپ کا یہاں پہ آنسر کمپلیٹ ہو جائے گا. تو اس طرح سے ہماری ایکسرسائز نمبر 6.7 کمپلیٹ ہو گئی ہے. میرے چینل کو سبسکرائب کر لیجیے تاکہ میری ہر نئی آنے والی ویڈیو آپ کو ملتی رہے. اجازت دیجیے, اللہ حافظ.